बल्कि आज मैं आप लोगों को एक और छोटा-सा टिप भी बताती हूँ। आप भी कहते होंगे कि ये क्या कुरान की क्लास में ये शुरू हो गई है। असल में पता है मैं पिछले 20 साल से मेरा जो साइट पे जो काम है ना, वो स्किन केयर का है। मेरी अपनी लाइन है अशे स्किन केयर, जिसमें मैं फॉर्मुलेशन करती हूँ बेसिकली। अब जब से मैं कुरान मेरी ज़िंदगी में खुला था तो फिर मैं बेसिकली वो हैंडल कोई और कर रहा है तो मैं सिर्फ फॉर्मुलेशन में हूँ। तो मेरे जब मैं वो क्लास से अपनी थक जाती हूँ या कभी अपने नोट्स बनाने से या किसी तरह से, तो फिर मैं फॉर्मुलेशन में चली जाती हूँ। तो ये मेरा फेवरेट काम है। मैं पिछले 20 साल से कर रही हूँ। मुझे याद है कि जब मैं एक्नी का प्रोडक्ट बना रही थी, क्योंकि मुझे खुद से जब मैं एक एज का वो हिस्सा आता है ना कि जिसमें एक्नी निकल आते होते हैं अक्सर लोगों को, तो मुझे बहुत एक्नी का प्रॉब्लम था और मुझे पता है मैं उस पेन से गुजरी हुई थी। तो जब मैंने फॉर्मुलेशन एक्नी प्रोडक्ट की कर रही थी, ऑनेस्टली मैंने इतना वक्त लगाया एक एक इंग्रेडिएंट कि कहाँ से आया, क्योंकि मेरा कोशिश ये होती है कि हर्बल इंग्रेडिएंट्स को मैं इस्तेमाल करूं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब वो पूरा तैयार हो गया, उसका फेस वॉश था, उसकी जो भी क्रीम थी और उसको जो जहाँ पे एक्ने निकलता है तो वो निकाल लगाने के लिए तो जब लोगों की कस्टमर बात करते हैं और वो खुश होते थे ना कि हमारी एक्नी ठीक हो गया, हमने लगाया था तो ये हुआ, तो इतना मजा आता है जिसकी हद नहीं। तो इसीलिए मैं बोलती हूँ, अब अगर आप लोगों को भी देखना है ना अशे स्किन केयर, अगर आप गूगल करेंगे तो आपको सारी प्रोडक्ट वहां पे भी मिल जाएगी मेरी। तो ये मेरी हरकत जो है ना, ये कोई नई नहीं है, मैं बहुत पुराने से कर रही हूँ। तो वो ASHE आशी है बेसिकली। आशी को मैं अशे की तरह से वेबसाइट में प्रोनाउंस करते हैं, तो आप वहां पे देख लीजिएगा। लेकिन आज जो मैं आपको बता रही हूँ ना, ये कहीं से खरीदना नहीं है आपने, ये तो घर में करने वाली चीजें है ना। कि अक्सर जैसे मैंने ये नोट किया कि जैसे हम थोड़े से ही बड़े होते हैं ना, तो डॉक्टर के पास जब अगर जाते हैं ब्लड टेस्ट के लिए, पहली दफा भी आप जाएंगे ना, तो सबसे पहले डॉक्टर पता है क्या कहते हैं? विटामिन डी की कमी है। और मेरी एक दोस्त है, वो डॉक्टर है, वो हमेशा ये कहती थी कि जो हम पाकिस्तानी इंडिया पाकिस्तान के लोग हैं, तो तुम तो बगैर सोचे समझे 30 के पास में पहुंचने से पहले ही ना विटामिन डी अपना ठीक करना शुरू कर दिया करो, क्योंकि उसकी कमी हो जाती है। हम धूप में भी नहीं बैठते सर्दियों में, हमें आदत नहीं होती है। अब कुछ खाने भी अब ऐसे हो गए। तो अब देखिए आगे जो हमारे बच्चे हैं वो तो बिल्कुल ही बर्गर खा रहे हैं, तो ये ऐसी चीजें खा रहे हैं जिसमें उनको बाद में जाके जब वो इस साल 30-40 साल में पहुंचते हैं तो हड्डियां बिल्कुल जवाब दे जाती हैं। तो अब आपने क्या करना है मुझे खुद हंसी आ रही है कि आपने जब आप गोश्त लेने जाते हैं ना, तो हड्डियों का अलग से पैकेट ले लें। अच्छा, वो पैकेट लेके आप उसका सूप निकाल लें पूरी रात, जैसे स्लो कुकर होता है ना, उसके अंदर आप हड्डियां डाल के पूरी रात के लिए उसको लगा दें। 24 आवर बेशक लगाए रखें, क्योंकि उससे फर्क नहीं पड़ता, अच्छे से उसका निकल आएगा जूस। उसके बाद आप उसको ठंडा होने दें। अच्छा, हड्डियां निकाल दें, ठीक है, हड्डियां निकाल के उसको ठंडा होने दें। जैसे ही ठंडा होने देंगे ना, तो ऊपर एक लेयर आ जाएगी जो घी की लेयर होती है ना, तो वो आपने आराम से उसको निकाल देना, वो निकल जाती है। फिर उसके बाद आप उसको थोड़ा सा गर्म करने के बाद उसको क्यूब्स बना लें, जैसे हम आइस क्यूब्स बनाते हैं। तो जब बच्चों के लिए आप खाना बनाते हैं ना, इवन उन्होंने नूडल्स खाने हैं या ऐसी चीजें जो गलत वाली चीजें खा रहे होते हैं, तो उसके अंदर आप एक एक क्यूब डाल दिया करें। तो उससे ये होगा कि उनकी हड्डियां मजबूत रहेंगी इंशाल्लाह। आप अपने लिए भी कर सकते हैं, क्योंकि हम सबको विटामिन डी की कमी है। और खास तौर पे जो बड़े होते हैं ना, वो दाल भी अगर आप घर में पका रहे हैं, आप सब्जी पका रहे हैं ना, उसके अंदर आप वो क्यूब डाल दें, तो उससे ये होगा कि हड्डियां मजबूत हो जाएंगी अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपने ये जरूर करना है, और फिर मुझे बताना है आपने कि आपको कितना अच्छा लगे, क्योंकि बच्चों को भी देना और बड़ों को भी, खुद भी खाना है। मतलब हर एक को क्यूब्स बना के पहले से रखते ना, आप ज्यादा से क्यूब्स बना दें। और अगर आप मेरी तरह माएँ हैं इस तरह से कि आप अपनी बहुओं को या बेटियों को, उनके पास वक्त नहीं है, जॉब करते हैं, तो आप कर लेना, आप ये बना के क्यूब्स तो बच्चों को पहुंचा दें कि बेटा जब घर में अपने खाना पकाओगी या बच्चों को खाना खिलाओगी तो उसमें ये डाल देना, तो फिर इंशाल्लाह बीमारी कम होगी। ओके जी, हाँ, अब हम आते हैं अपने रेगुलर क्लास की तरह। सबसे पहले तो हदीस हम देखते हैं। जामे तिरमिज़ी की हदीस है जी 2457।
बहुत प्यारी हदीस है कि तुफैल बिन अबी बिन काब के ये बेटे हैं, ये अपने बाप से रवायत कर रहे हैं कि उनके फादर ने अपने बेटे को ये बताया था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 2/3 रात होती थी तो उठ जाते थे और उठ के क्या कहते थे, लोगों अल्लाह को याद करो, लोगों अल्लाह को याद करो, खड़खड़ाने वाली आ गई है। और उसके साथ एक दूसरी आ लगी है, मौत अपनी फौज लेकर आ गई है, मौत अपनी फौज लेकर आ गई है। मतलब इतना उनको डर लगता था, और वो जो भी अराउंड होते थे उनको ये पैगाम देते थे। तो उनके फादर ने कहा कि ये आदि जैसे रात जा रही होती है ना, तो उस वक्त उठ जाते थे और उस तरह से फिर ये कहा करते थे। अच्छा, रावी कहते हैं अबी बिन काब कि मैंने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, मैं आप पर दुरूद सलाम मतलब सलावात जो है वो बहुत ज्यादा पढ़ता हूँ, तो मैं अपने दुरूद पढ़ने में कितना वक्त मुकर्रर करूँ? क्योंकि आजकल हम पढ़ रहे हैं ना दुरूद, तो हमें ये देखना है कि हम सारी जिंदगी में, मतलब हमें ये नहीं कि सिर्फ रबीउल अव्वल के महीने में पढ़ना है, हमने रेगुलर भी, आप में से बहुत सौ को अल्हम्दुलिल्लाह आदत है, लेकिन कई दफा होता है ना कि बाज लोगों को और भी तस्बीह आती है तो हम भूल जाते हैं, फिर हम वो पढ़ना शुरू हो जाते हैं। तो उनके लिए बहुत खूबसूरत बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने पूछा कि मैं अपनी दुआ का बहुत बड़ा हिस्सा जो है ना, मैं आप पे बहुत दुरूद व सलाम पढ़ता हूँ, मैं दुरूद पढ़ने में कितना वक्त लगाया करूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जितना तुम चाहो। तो कहते हैं अबी बिन काब कहते हैं कि मैंने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, क्या 1/4 हिस्सा जो है वो मैं अपना पूरे दिन में आदत होती है ना तस्बीह करने की, तो 1/4 जो हिस्सा है वो मैं दुरूद पढ़ूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जितना तुम चाहो, लेकिन अगर इससे ज्यादा कर लो तो ये तुम्हारे लिए, तुम्हारे हक में बेहतर होगा। तो अभी बिन काब कहते हैं कि मैंने कहा अच्छा ठीक है, फिर मैं आधा हिस्सा 50% जो अपना टाइम है वो मैं दुरूद पढ़ूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर यही फरमाया कि तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है, जैसा तुम चाहो, लेकिन अगर तुम इससे भी ज्यादा कर सको तो तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है। अभी बिन काब कहते हैं कि मैंने फिर फरमाया कि ओके, क्या मैं 2/3 हिस्सा दुरूद शरीफ पढ़ता रहा करूं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जितना तुम चाहो, लेकिन अगर तुम इससे भी ज्यादा कर सको तो तुम्हारे लिए बेहतर है। तो फरमाते हैं कि मैंने कहा कि या रसूल अल्लाह, क्या ये वजीफा मैं पूरा वक्त सिर्फ दुरूद ही पढ़ता रहूं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब ये दुरूद तुम्हारे सब गुनाहों, सब गमों से तुम्हें दूर करने का जरिया बन जाएगा और तुम्हारे तमाम गुनाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला माफ कर देंगे। देखिए कि कहने की दुरूद, आप अगर आपको आदत है ना पढ़ने की, देखिए छोटा भी दुरूद आप पढ़ सकते हैं, आप नमाज में जैसे हम पढ़ते हैं वो भी पढ़ सकते हैं। आप बस दुरूद अल्लाह, देखिए इतनी प्यारी ये मुझे आया लगती है, दिस इज माय दी फेवरेट वन, के एक ऐसी बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हम लोगों को बता दी कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते इन्नल्लाहा व मलाइकतहू, कि जो अर्श पे चीजें हो रही है ना, तो उनके साथ कनेक्शन, जब हम दुरूद पढ़ते हैं तो बेसिकली हमारा कनेक्शन देखें कहाँ पे जाता है, दुआएं तो कबूल होंगी ना फिर। और फिर ये भी हमने पढ़ा हुआ है कि जब भी दुआ करनी है सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तस्बीह बयान करनी है। पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुछ भी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ ले या कुछ भी, अल्लाह सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सी, मुझे बहुत प्यारी लगती है। ऑनेस्टली ये भी आप सबको आती है, लेकिन कभी होता है ना कि दिल शुक्र से भरा हुआ होता है और समझ ही नहीं आती कि अल्लाह मैं किन लफ्जों में आपका शुक्र अदा करूं, या अल्लाह मैं कैसे आपकी तारीफ अदा करूं। तो फिर आप ये पढ़ा करें सुब्हानल्लाहि व बिहम्दी, क्योंकि इसमें इतनी चीजें आ जाती है ना, सजदे में जाके फिर मांगा करें, सजदे में जाके ये पढ़ा करें कि फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंशाल्लाह कबूल करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो हमारी नियतें जानते हैं ना, इंशाल्लाह। ये आसान भी है क्योंकि हमें आदत होती है, सुबह शाम की दुआओं में भी हम पढ़ते हैं, तो इसलिए पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तारीफ, फिर उसके बाद हमने दुरूद शरीफ पढ़ना है, फिर दुआ और फिर दुरूद शरीफ, और फिर इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो कबूल करेंगे ना। देखिए बहुत सा ऐसा वक्त होता है कि दुआएं तो हर वक्त अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो सुनते हैं, लेकिन कुछ वक्त ऐसे हैं जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुद भी बताया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खुद बताया कि ये वक्त ऐसा है जिसमें दुआएं डायरेक्ट कबूल होती हैं। तो हमें जरूर पता होना चाहिए ताकि हम उन चीजों को कैश कर सकें उस वक्त के लिए, जब हमारी वो दुआएं जो अटकी होती है ना, उस वक्त हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांग सके। और हमारी तो यूजुअली अटकी होती है ना कुछ तो एक पूरी होती है तो दूसरी अटक जाती है, तो फिर कहाँ कहाँ हम भाग रहे होते हैं।
تو अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, अब हम आते हैं अपनी क्लास की तरफ। आज हम करेंगे इंशाल्लाह सूरत अल फज्र। बहुत प्यारी सूरा है। इसमें 30 आयात हैं और इसके अंदर एक रुकू है और 139 इसके अंदर कलमात हैं और 597 हरूफ हैं। एक हरफ पे कितनी नेकियां? 10। अल्लाह चाहे तो 700 गुना भी ज्यादा कर दे। लेकिन आप सोचिए कि आज की क्लास में हम कितनी नेकियां कमाएंगे, और जब हम रिपीटेडली पढ़ते हैं तो आप सोचिए कि कहाँ से कहाँ बात जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल करे। और जिन लोगों को तो जुबान नहीं आती, क्योंकि 30th पारा यूजुअली लोग हिफ्ज कर लेते हैं, और अगर पूरा नहीं किया होता तो ऐसी सूरतें तो अक्सर कर ही लेते हैं ना, ताकि नमाज में भी पढ़ सके। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल करे। देखिए, अगर फर्स्ट में नहीं पढ़ सकते, हमें नहीं याद होता, तो हम सुन्नत है नफल में तो हम कुरान खोल सकते हैं ना। तो मैंने अपने पारे पे 30th पारा जो है ना, मैंने उसमें ये किया हुआ है कि जैसे फॉर एग्जांपल सूरत नबा है तो आगे सूरत मुतफ़्फ़िफ़ीन है, या इस तरह। तो मैंने जितनी जितनी आयात जाती है ना, तो मैंने हर पेज पे वो प्लस करते करते लिखती जाती हूँ, और एंड तक मैंने लिखी है कि टोटल इतनी आयात हैं। तो कभी दिल होता है ना कि हम ज्यादा पढ़ सकें, तो जब हम अपना मुसहफ खोल के पढ़ रहे होते हैं तो फिर क्योंकि छोटा सा तो बारीक सा होता है, तो पढ़ लेते हैं। साइड साइड पे हमने अपने टेबल रखा होता है छोटा सा। तो जब हम पढ़ते हैं तो हमें पता होता है कि हमने इतनी आयात, मतलब वो तो वैसे पता है सूरतें इतनी है, लेकिन क्योंकि आयात लिखी होती है ना, तो हमें होता है ओ माय गॉड हमने 200 आयात पढ़ ली, ओ माय गॉड हमने 300 आयात पढ़ ली। तो छोटा छोटा सवाल लिख दिया करें तो आपको और भी मजा आएगा इंशाअल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल करे। अच्छा जी, अब यहाँ पे सूरत फजर में आप देखिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आगाज ही कसम से किया है। 5 कस्में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस सूरा के शुरू में खाई हैं कि क्या हम देखेंगे। देखिए, कसम के बारे में हमने पहले भी बात की है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी मखलूक की कसम खा सकते हैं ना। और कसम क्यों खाते हैं? अजमत बयान करने के लिए। और जो अब पहले खिताब किनके साथ था? मुशरिकीन मक्का के साथ था, और उनके अंदर कसमों का बहुत रवाज था। वो वल्लाही वल्लाही, उनको अभी भी अगर आप अरबों को देखें ना, तो वो बात ही ऐसे करते हैं। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में ये भी बयान कर दिया कि देखो, जो तुम यूं ही कसमें खाते हो ना वल्लाही वल्लाही करके, उनमें तुम्हारी पकड़ नहीं होगी। लेकिन जो तुम जानबूझ के, तुम्हें पता है और तुम झूठी कसम खा रहे हो, या तुम अक्ल अपनी के साथ इस्तेमाल करके कसम खा रहे हो, तो उसमें तुम्हारी पकड़ होगी और उसका कफारा भी है फिर। अच्छा, अब यहाँ पे अब देखिए कि हम जैसे एज अ मुसलमान तो हमें कसम जो है सवाए अल्लाह सुब्हानहू तआला के, जैसे हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के नामों की जो सिफात है उनकी कसम खा सकते हैं, राइट। वो हमने डिटेल में बात कर ली थी किस किस की। अच्छा, लेकिन हम ऐसे नहीं खा सकते ना। अक्सर लोगों को आपने सुना होगा, दिस इज वेरी कॉमन। हमें क्या लगता है कि अगर कोई किसी को कहता है ना कि अल्लाह की कसम, तो वो लगता है बस ऐसे ही कह दिया इसने। लेकिन जब हम कहेंगे अल्लाह ना करे, मतलब लोग जो कहते हैं कि मैंने ये बात नहीं की, मैं कसम, मेरे बच्चों की कसम, तो लगता है कि इतनी बड़ी कसम खा ली है, ओए ऐसा ना बोलना, ऐसा ना बोलना। अल्लाह की कसम पे नहीं लगता ऐसे। वो कसम खाओ तो एकदम से लगता है हाय हाय हाय, ऐसे ना करना। ये कसम क्यों खाते हैं? आपको पता है, यकीन दिलाने के लिए कि मैंने जो बात कही है ना, अगर मैं झूठ बोल रही हूं तो इसका वबाल मेरे बच्चों पे पड़े, तो ऑफ कोर्स ये बहुत बड़ी बात है और ये बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। इसका गुनाह है ऐसे बोलने के लिए भी। अल्लाह की कसम से बड़ी क्या कसम हो सकती है, जिसमें हम एक्चुअली क्या करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला को गवाह बनाते हैं कि मैंने ये बात नहीं की, मैं अल्लाह को गवाह बना के ये बात कह रही हूं कि अगर मैं झूठी हुई तो अल्लाह मुझ पे वबाल डालेगा। तो ये कोई छोटे अल्लाह वबाल डाल दे तो इससे बड़ी क्या बात होगी। तो हम उस कसम को हल्का लेते हैं, और जब हम ऐसी वाली कसम खाते हैं तो हम इसको बहुत बड़ा लेते हैं। ये बहुत गलत बात है ना। अच्छा जी, अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा, वल फज्र, कसम है फजर की। अब यहाँ पे सबसे पहले आप देखिए कि हम जब सुबह सो के उठते हैं, फजर में सुबह सो के उठते हैं ना, सबसे पहले हम क्या कहते हैं? जैसे ही हमारी आंख खुलती है तो हम पहले दुआ पढ़ते हैं ना कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफानी, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व अलैहिन नुशूर। ये मिलती जुलती है ना, ये वाली भी मैं बहुत पढ़ती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफानी में मुब्तला कभी, क्योंकि वो डर लगता है कि जो किसी को देख के वाली में हमने आप लोगों को ये भी सिखाई हुई है दुआ।
अच्छा जी, हम सबसे पहले जो पढ़ते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला से पहली बात हम अपने कॉन्शियसली कहते हैं कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहू तआला की है कि तुमने मुझे मौत के बाद ज़िंदगी अता की कि मैं आज बिस्तर से उठ सकती हूँ। मेरी ज़िंदगी को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे एक और दिन नसीब किया है ना। हम अक्सर ये बात सोचते नहीं हैं कि हम कितनी बड़ी बात, हमने उठते ही अल्लाह सुब्हानहू तआला के मौत का तो वहीं ज़िक्र आ गया ना। वो बाज़ लोगों को होता है ना कि मौत की बात ना करो, मौत की बात ना करो, तो हम तो उठते ही मौत की बात करते हैं सबसे पहले। और सब इसमें क्या हमें सबसे बड़ा जो एक सबक मिलता है, देखिए फजर में आप सोचे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो इसीलिए कसमें खाई ना कि ये अजमत उन चीज़ों की बयान करता है। एक मोमिन फजर के वक्त जब उठता है और अल्लाह सुब्हाना वज़ू करके अल्लाह सुब्हाना ताला के सामने हाजिर होता है, तो सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला की मोहब्बत में, सिर्फ इसलिए कि मैंने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा है। वो जॉब के लिए नहीं, वो तो उठना ही होता है, बच्चों के लिए नहीं मैं बात कर रही हूँ। एक मोमिन अपने बिस्तर से जब फजर की अजान के बाद उठ के नमाज के लिए हाजिर हो जाता है, इससे बड़ी बात क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो मुनाफिक है ना, उसकी जो अलामात हैं उनमें से एक अलामत ये है कि वो फजर और इशा की नमाज में सुस्ती करता है। अल्लाह अकबर। ऑनेस्टली जब मैंने ये हदीस पढ़ी थी ना, तो मुझे बहुत डर लगा था, क्योंकि अक्सर ये होता है ना कि अब तो खैर पक्के हो गए हैं, लेकिन आप सोचो कि वो ज़माना कि जिस वक़्त अभी इतनी पक्की तरह से हमारी नमाज़ें नहीं हो रही होती थी, या फिर रात को देर से आए हैं शादी से या कहीं से, तो सुबह आँख नहीं खुल रही। अल्लाह अकबर। तो बड़ा डर लगा। और या रात को ही देर से फंक्शन से आए तो इशा की नमाज पढ़ने में वैसे ही थके टूटे थे, तो फिर भी बहुत डर लगा कि ये तो मुनाफिकत की एक निशानी है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो फिर आपने आप को ठीक करने की कोशिश की कि नहीं, इसमें दिल लगाना है और इसमें ये नहीं करना, सुस्ती नहीं करनी है। तो इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको तौफीक दे। जब हमें समझ आती है ना, तो फिर हम मुजाहिदा करना शुरू हो जाते हैं उन चीज़ों पे। अच्छा, तो अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फजर की कसम खाई है। और सब तो दूसरी देखें आया नंबर 2 में, वलयालिन अश्र, और वो 10 रातों की कसम खाई है। अब मुफस्सिरीन ने इसके बारे में डिफरेंट भी राय है। उन्होंने कहा कि नंबर 1 ये कि ये जो रमज़ान की आखिरी अशरे की जो 10 रातें हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसकी कसम खाई है, क्योंकि वो इतनी अजमत वाली रातें हैं कि उसमें कुरान नाजिल हुआ, उसके अंदर लैलतुल कदर है, उसमें इतकाफ पे लोग बैठते हैं, जैसे अल्लाह से दुआ करते हैं, और इतनी मुबारक रातें हैं। अच्छा, कुछ ने कहा कि ये जिल हज्जा के पहले 10 दिन की रातों की कसम, पहले 10 दिनों की कसम है बेसिकली, क्योंकि हमारा जो रात शुरू होती है तो मगरिब के बाद हमारा दिन शुरू होता है ना, तो वो रात से ही बेसिकली शुरू होता है। तो इसलिए ये जिल हज्जा के 10 दिनों की कसम है, क्योंकि इन दिनों में अल्लाह सुब्हानहू तआला को किसी की भी नेकी करना इतना पसंद है। देखिए हज पे जो जाते हैं वो तो अल्हम्दुलिल्लाह उनकी तो बात ही कुछ और है। इवन जो पीछे रह जाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इन 10 दिनों में जो नेकी की जाती है ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला को पूरे साल के कोई भी दिन की नेकी से अल्लाह सुब्हानहू तआला को ये ज्यादा पसंद होती है, वो नेकियां जो इन 10 दिनों में की जाती हैं। सहाबा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या जहाद पे जाना भी, क्योंकि सुना तो यही था ना कि जहाद पे तो बंदा बस जाता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला तो सीधा जन्नतों में भेज देते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ, जहाद से ज्यादा, जाने से ज्यादा भी इन 10 दिनों की नेकियां। इंशाल्लाह जब जिल हज्जा का टाइम आएगा ना, तो हम दोबारा से इसको रिपीट करेंगे याद करने के लिए, ताकि हमारे अमल में इंशाल्लाह आ जाए। अच्छा, और रसूलुल्लाह ने फरमाया लेकिन इसके साथ ये है कि सिवाय उसके जो अपना जान और माल लेके जहाद पे जाता है, और दोनों ही वो छोड़ के आ जाता है, मतलब ना तो जान उसकी बचती है, शहीद हो जाता है, और माल भी अल्लाह की राह में खर्च हो जाता है उसका, तो उसके अलावा कोई और नेकी बंदा जो आम दिनों में करता है ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला को इन दिनों से ज्यादा पसंद नहीं है। ये इतने बड़े दिन होते हैं। और इसके अलावा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जिन दिनों में अल्लाह की इबादत की जाती है
ان میں کوئی دن ذی الحجہ کے 10 دنوں سے زیادہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اس میں ہر دن کا روزہ 1 سال کے روزے کے برابر اور ہر رات کا قیام لیلۃ القدر کے برابر ہوتا ہے. اللہ اکبر. میں نے بھی آنیسٹلی دیکھیے ہمیں پتا ہوتا ہے نا جب تو پھر مزہ آتا ہے عبادت کرنے کا کہ یوں ہم کانشیسلی عبادت کر رہے ہوتے ہیں. تو اچھا بعض نے یہ کہا کہ یہ جو 10 دن کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے یہ ایکچولی محرم کے پہلے 10 دن 10 راتیں ہیں کیونکہ انبیاء جو تھے ان کے بڑے بڑے واقعات جو ہے وہ انہی دنوں میں رونما ہوئے تھے. اور عاشورہ کا دن بھی اس میں ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ پچھلے 1 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں 1 دن کا روزہ رکھنے سے. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان دنوں کی 10 راتوں کی قسم کھائی. وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ اور جفت و طاق کے ایون اینڈ جو آڈ نمبرز ہیں جیسے پوری مخلوق اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو ہے وہ تو جفت ہے نا 2 ہے. جیسے فار ایگزامپل حق و باطل کی بات ہوتی ہے, مذکر مؤنث ہے, سورج و چاند کی بات ہوتی ہے, نیکی اور بدی, پوری چیزیں ہر چیز جوڑا جوڑا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیسیکلی اتنی پوری سب چیزیں اس کے اندر آ گئی نا. تو وتر جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شف اور وتر کی قسم کھائی اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قسم کھائی واللیل اذا یسر اور رات کی قسم جب وہ چلتی ہے. رات چلتے چلتے کس مقام پہ آتی ہے؟ جب یہ تہجد کا وقت ہوتا ہے. یہ وہ وقت ہوتا ہے جو نماز سے فجر کی اذان سے بالکل تھوڑا سا پہلے کا وقت ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ ہر روز آ کے پکارتے ہیں ہے کوئی مانگنے والا جس کو میں عطا کروں. تو یہ وقت 5 قسمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ 5 قسمیں کھا کے کیا کہا ہے. اب دیکھیے آگے جواب قسم میں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایکسپلین نہیں کیا ایکچولی. کیوں؟ اس لیے کہ دیکھیں آدھا پارا 30th بھی اب تو پورا قرآن پاک ختم ہو گیا نا. جیسے اب ختم کمپلیٹ کر لیا ہم لوگوں نے اس طرح سے. ہم نے تو 14 پارے کیے ہیں لیکن اگر اس طرح سے دیکھا جائے تو اب یہ 30th پارا ہے اور آدھا پارا بھی کمپلیٹ ہو گیا. تو now you should understand کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے حل فی ذالک قسم لذی حجر کہ کیا اس میں کوئی سبق ہے عقل مندوں کے لیے کہ میں یہ قسمیں کیوں کھا رہا ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے تمہیں حاضر ہونا ہے. اس دنیا میں جو تم وقت گزار رہے ہو وہ تمہارا امتحان ہے. تمہیں امتحان میں ڈالا گیا ہے, تمہیں اسی لیے اس دنیا میں بھیجا گیا. اور پورا قرآن پہلے پارے سے لے کے اب آخر تک آپ دیکھیں بار بار اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایکسپلین کیا ہے. آپ میں سے ہر کوئی اپنے آپ کو اس کے اندر رکھو. آپ لوگ ذرا جسٹ امیجن, آپ میں سے اگر کسی نے بھی زندگی میں کبھی جاب کیا ہے نا تو آپ اس چیز کو تھوڑی دیر کے لیے اس تھاٹ پروسیس میں لے کے جائیں اور اپنے آپ کو امیجن کریں کہ آپ جب آپ نے جاب کیا تھا تو کیا ہوا تھا کہ آپ نے وہاں پہ گئے تھے, اپلیکیشن فل کیا تھا, بھیجا تھا, اس کے بعد آپ کا انٹرویو ہوا, آپ کو اچھے سے پتا تھا کہ اس کمپنی میں یا جہاں بھی آپ نے جاب کیا ہے ان کی یہ رولز اینڈ ریگولیشن ہے. آپ کو پتا تھا کہ ایسا نہیں کہ میں سلیپنگ سوٹ پہن کے وہاں پہ چلی جاؤں گی, مجھے کپڑے پراپر پہن کے جانا ہے جو بھی ان کی ریکوائرمنٹ ہے. اچھا مجھے وہاں پہ جا کے یہ کام کرنا ہے, میں نے جو جاب ایکسیپٹ کی ہے وہ اس کام کے لیے کی ہے. اس کے بعد آپ کو یہ پتا ہوگا کہ اتنے بجے مجھے بریک ملے گی, اتنے بجے مجھے چائے کی ٹائم ملے گا. اس کے بعد ٹھیک ہے میں صبح سے میں 7 بجے یا 8 بجے 9 بجے کام پہ آئی ہوں اور مجھے یہاں پہ پیسے ملیں گے اس کام کے نا, تو پھر مجھے 5 بجے مجھے فار ایگزامپل آف ہونا ہے اور اس کے بعد میں نے گھر پہ جانا ہے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ کانشیسلی آپ کو پتا ہوتا ہے نا کہ آپ نے جاب کی ہے اور اس کے بعد وہاں تو گھپلا نہیں کرتے, ہمیں بڑے اچھے اتنے ہم ذی ہجر. میں اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو عقل والوں کی بات کی ہے نا کہ سمجھ نہیں آتی ہے کیا, کہ وہاں پہ تو بڑی اچھی سمجھ آتی ہے کہ اچھا جاب کے اندر ہم نے یہ کام کرنے, اگر ہم وہ نہیں کریں گے تو جاب والے تو نکال دیں گے, تو پے چیک نہیں ملے گا, سارا معاملہ پیسوں کا آ جاتا ہے نا. اور یہاں پہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا, فارم نہیں فل کیا, جاب نہیں ایکسپٹ کی ہے,
تو پھر ہم کیسے یہ اپنی زندگی کو اپنی مرضی جو دل چاہا اسی طرح سے کرنا ہے. باس کا کوئی ڈر کوئی نہیں ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھی جائے گی, وہ تو اتنا باس میرے اچھے ہیں, انہوں نے کچھ نہیں کہنا, میں کام کروں نہ کروں مجھے تو پے چیک مل جائے نا. یہاں پے چیک نظر نہیں آتا, اس لیے یہاں پہ ہمیں کانشیس ذی ہجر والوں کو نظر آتا ہے, ان کو پتا ہے کہ آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا کتنا بڑا اجر دینا ہے, اور دنیا میں بھی ان کو اپنے اجر نظر آتے ہیں کیونکہ وہ ذی ہجر ہوتے ہیں. اور جن کو نہیں نظر آتا نا, ان کو یہ ہوتا ہے کہ ابھی دنیا میں یہ تو چیزیں کیا مر جائیں, اب بچے نہیں پال لیں, اب یہ نہیں کرنا, اب وہ نہیں کرنا. ان کو یہ نہیں نظر آتا کہ پالنے والا تو رب ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے, اس کی نافرمانی کر کے اگر کچھ کرو گے تو کیسے برکتیں اٹھ جائیں گی اس کام میں سے. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ, میں اس لیے آپ کو یہ سنیریو دے رہی تھی, انشاءاللہ آج میں اور آپ دونوں یہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. ہم لوگ آج کوشش کریں گے کہ یہ سوچیں کہ ہم نے جاب ایکسیپٹ کی ہوئی ہے اور آج ہم نے اس جاب کے اندر اپنی زندگی کیسے گزارنی ہے, پورے کا پورا کام. دیکھیں یہ سارا کچھ دنیا میں رہتے ہوئے جو ہم کر رہے ہیں نا, دیٹ از اے پارٹ آف آور جاب جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے. صرف حدود کے اندر رہنا ہے. کوئی چیز حرام تو دیکھیں تھوڑی سی چیز, ابھی دیکھو اب سور کا گوشت حرام ہے نا, اور وہ جو جانور گر کے مرتا ہے سینگ مارا ہوا, وہ 2-3 چیزیں آپ کو بتا دی ہیں, باقی تو سارا کچھ ہی حلال ہے. پینے کے لیے اگر ایک شراب حرام ہے تو پورے مشروبات حلال ہے. کدھر اگر ایک فحاشی حرام ہے کہ آدھے ننگے پنگے کپڑے, ننگے پنگے بچوں کو بولتے ہیں نا, ننگے پنگے کپڑے نہ پہنو, پراپر کپڑے پہن کے جاؤ, نہ کرو ایسے, تو کیا سمجھ نہیں آتی ہے؟ کیا مشکل کیا ہے مجھے آپ بتائیں. لوگ کہتے ہیں نا ہائے بڑا مشکل ہے, بڑا جہاد کرنا پڑ رہا ہے. میں آنیسٹلی کہتی ہوں کہ ایک دفعہ آپ یہ ایکسیپٹ کر لو کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیا ہے, جاب ایکسیپٹ کر لی ہے, تو پھر بڑی آسانی ہو جاتی, کوئی مشکل نہیں لگتا. اب دیکھیں جاب پہ جب جاتے ہیں تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ کون خوشی خوشی جا رہا ہوتا ہے, کہ صبح اٹھنا, اگر اسپیشلی جن کے بچے چھوٹے ہوتے ہیں, بچوں کو گھسیٹو بسیٹ تیار کرنا, ان کو ٹھوس رہی ہوتی ہے ناشتہ کہ جلدی کھاؤ جانا ہے, میں نے بھی تیار ہونا ہے, مجھے کام پہ پہنچنا ہے. کتنی مشکل چیزیں کر رہے ہوتے ہیں نا, تو جاتے ہیں نا, اب مرضی نہیں بھی ہوتی اٹھتے ہیں نا, تو جب ہم نے نماز کے لیے اٹھنا ہوتا ہے, فجر کے لیے یا تہجد کے لیے اٹھنا ہوتا ہے, یا پھر اپنی وہ چیزیں پوری کرنی ہوتی ہے جو بیسک چیزیں ہیں, تو پھر وہاں پہ جا کے ہمیں کیوں لگتا ہے کہ یہ مشکل ہو گیا؟ نہیں لگنا چاہیے, اور لگتا بھی نہیں ہے انشاءاللہ. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا حل فی ذالک قسم لذی حجر, کہ کیا اس میں اس بڑی قسم ہے, جو یہ 5 قسمیں کھائی ہیں, اس میں ہجر والوں عقل والوں کے لیے کوئی نشانی ہے, کوئی سبق ہے. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے دیکھیے ایگزامپلز دیتے ہیں, کیونکہ پورے قرآن میں دیکھیے اتنی پیاری بات لگتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نا ہر جگہ پہ ہمیں ایگزامپل پہ ایگزامپل دے کے بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ تم پہلی قوموں کو دیکھو, تمہاری طرح کے انسان تھے. ایسے نہیں تھا کہ کوئی عجیب و غریب مخلوق تھی کہ جن کے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ کو محبت ہی نہیں آنی تھی. اللہ کی اپنی کریشن تھی. جیسے تم اپنے لیے سوچتی ہو نا کہ میرا اللہ مجھے بہت محبت کرتا ہے, وہ رحیم ہے, وہ کریم ہے, ایسے یہ لوگ بھی تھے جو اللہ کی مخلوق تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنی مخلوق سے بہت محبت ہے. اسی طرح سے احسن التقویم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بھی پیدا کیا تھا. تو اب سنیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا تھا. الم تر کیف فعل ربک بعاد, اے لوگو سنا تم نے, کیا تم نے دیکھا. اب تارا جو ہے نا, رآ کہتے ہیں کہ دل کی آنکھ سے دیکھنا, کیونکہ ہم آیا پڑھ رہے ہیں کیونکہ مشرکین مکہ جو تھے نا, ان کے سامنے تو نہیں ایسا ہو رہا تھا کہ وہ اپنی آنکھ سے دیکھ رہے تھے کہ اچھا یہ ہوا. جیسے فار ایگزامپل آج جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں تو ہم اپنی آنکھ سے دیکھتے ہیں نا, وہاں پہ تو ایسا ہو گیا, زلزلہ آ گیا, وہاں پہ بادل پھٹ گیا تھا, وہاں پہ یہ ہو گیا, اور ویڈیو آ جاتے ہیں سامنے. تو وہ ہوتا ہے آنکھ سے دیکھنا, ٹھیک ہے. را کہتے ہیں دل کی آنکھ سے دیکھنا. کیسے؟ کیونکہ ان کے واقعات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیے پہلے ہمیں اچھے سے, اور اللہ کی بات تو سچی ہے نا, کہ ہم پڑھتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ انت الحق و وعدک الحق و لقاؤک الحق و قولک الحق و جنت حق و نار حق و نبیون حق و محمد صلی اللہ علیہ وسلم حق و ساعت حق. پڑھا نا, ایوری مارننگ ہم پڑھتے ہیں یہ دعا.
کہ ہم اس بات پہ یقین ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کہا تو یہ سچ تھا اور ان کے ساتھ یہ کچھ ہوا تھا۔ اور مشرکین مکہ تو کیونکہ وہ تجارت کرتے تھے نا، ان کے تو قافلے وہاں سے گزرتے تھے، دے نو کہ یہاں پہ بستیاں تھیں اور ان کے ساتھ کیا ہوا تھا، اور ان کے اندر یہ باتیں جو تھی نا، یہ ہسٹری جو تھی وہ کامن تھی، ان کو پتا تھا ان چیزوں کا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو یہاں پہ کیا بتا رہے ہیں، اور مجھے اور آپ کو کیا بتا رہے ہیں؟ الم تر کیفا، کیا تم نے نہیں دیکھا؟ کیفا، یہاں پہ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ کیفا کو دیکھیں کہ کس طرح، ایک ہوتا ہے نا کہ تم نے دیکھا ہے کہ وہ کیا ہوا تھا، نہیں، کیفا، کہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا تھا۔ فعل ربک بعاد، کہ عاد کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ یہ عاد جو تھے نا، آپ دیکھیں یہ نوح علیہ السلام، نوح علیہ السلام کے بعد پوری دنیا ختم ہو گئی تھی نا، ہم نے پڑھا تھا، سوائے اس کے جو کشتی میں بیٹھے ہوئے تھے۔ اور اس کے بعد ہسٹری میں ہم نے جو پڑھا کہ جو بھی لوگ تھے نا، ان کی نسلیں آگے نہیں چلی۔ ایکچولی نوح علیہ السلام کی جو اولاد تھی جو اس میں کشتی میں تھی، ان سے پھر آگے ان کی نسلیں چلی تھی۔ اور آپ یہ غور کیجئے کہ یہ جن کی بات ہو رہی ہے نا، یہ نبیوں کی اولادوں میں سے تھے، ان کی نسلیں آگے سے آگے جو چلی ہیں، ان میں یہ پہلی قوم تھی جو نوح علیہ السلام کے بعد جنہوں نے تغیی کی تھی، جنہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کو نافرمانی کی تھی۔ اب یہاں پہ آپ غور کریں کہ ایسا نہیں ہے تھا کہ انہوں نے نافرمانی کی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی بھیجے، انہوں نے کہا نہیں کرنا، اللہ نے عذاب بھیج دیا، ڈن، ایسا نہیں تھا نا۔ یہ ان کو ایک مکمل اتنا بڑا وقت ملا تھا، جیسے آج ہم کیا کرتے ہیں، آج ہم سوچتے ہیں نا کہ ہائے اتنا ظلم ہوا وہاں پہ، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اب تو قیامت آ جانی چاہیے، ادھر تو یہ آ جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ موقع دیتے ہیں، آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہاں کہاں کیا کچھ نہیں ہو رہا، کہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسی کیسی نشانیاں ہمیں دکھا رہے ہیں، اور پھر بھی ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں، ابھی تم نے کورونا کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ کیسے اذانیں ہر گھر سے چھتوں پہ چڑھ چڑھ کے اذانیں دیتے تھے، استغفار کرتے تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کر دے، اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کر دے، اب نہیں کریں گے۔ وہ وقت ایسا تھا کہ اپنے بچے بھی تھا کہ آپ باہر ہی رہو، باہر گاڑی میں سے اگر 2 ہفتے کے بعد ملنے بھی آتے تھے نا، تو شیشے اوپر ہوتے تھے کہ نہیں ایک دوسرے کو کسی کو لگا نہ دینا۔ اگر کسی کی ڈیتھ ہوتی تھی، جنازہ کوئی نہیں اٹھانے جاتا تھا، اپنے لو ون کے ساتھ یہ ہم نے کیا ہوا ہے۔ تو پھر اور اس کے بعد کیا ہوا، اب آپ دیکھ لیجئے کہ نیوز تو آپ لوگوں کے سامنے ہوتی ہیں۔ کراچی میں جو بھی فنکشن ایک ہوا تھا، اس کی پکچرز جو آئی تھی کہ توبہ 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 کرتے بندے کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ ہمارے ملک میں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، اور فحاشی کس لیول پہ جا رہی ہے، تو کس کو اثر ہوا؟ آگے پڑھیں گے، ہاں مجھے اثر ہوا، میں تو نہیں کر رہی ہوں نا، ہم کہتے ہیں ایسے، پھر ہمارے لیے کیا حکم ہے آگے وہ بھی انشاءاللہ آج آ جائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں الم تر کیف فعل ربک بعاد، کہ تم نے نہیں دیکھا عاد کے ساتھ کیا کیا تھا تمہارے رب نے۔ ارم ذات العماد، عماد کہ وہ ارم والے تھے جو ستونوں والے تھے۔ ارم جو تھا نا، ان کا ہائی جو طبقہ نہیں جیسے کہتے وہ تھے، تو یہ وہ لوگ تھے جو اتنے کہتے مضبوط طاقتور لوگ تھے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے دیکھیں، التی لم یخلق مثلھا فی البلاد، کہ ایسا لوگ ایسی قوم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا ہی نہیں کی ہے۔ کون کہہ رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں۔ ہمیں یہ لگتا ہے کہ آج جو ہم نے ترقی کر لی ہے، اب دیکھو نا اتنے پرانے زمانے والی باتیں تو نہیں اب چلیں گے نا، اب تو زمانہ دیکھو کہاں چلا گیا ہے، کتنے آرام سے ہم اتنی بات بولتے ہیں۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ وہ قوم تھی، اور یہ کب تھی؟ نوح علیہ السلام کے بعد کی قوم تھی۔ ایسی ترقی کی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آج تک ویسی ترقی کسی نے نہیں کی۔ ایسے لوگ پیدا ہوئے تھے، اور کہتے ہیں کہ ایک تو جسامت ان کی صحت مند تندرست جوان جن کو کہتے ہیں، اور پھر ستونوں والے، ستون بڑے بڑے گھر بناتے تھے، کہتے ہیں نقش و نگار ستونوں پہ۔ ابھی بھی شہر جو دریافت میں ہے تو ان کی نظر آتی ہیں یہ چیزیں نا۔ تو اتنی ترقی، اتنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بیسیکلی اگر آپ ادر ورڈ میں کہو کہ اللہ کی رحمتیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی انعامات سے بھرے ہوئے لوگ تھے، لیکن انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات نہیں مانی ہے۔ اپنے نبی کو جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی طرف حضرت ہود علیہ السلام کو بھیجا تھا، تو ان کی بات نہیں مانتے تھے، کہتے تھے کہ ہاں ٹھیک ہے، اگر تم کہتے ہو نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے گا تو پھر دکھاؤ عذاب تو آتا کوئی نہیں ہے، رائٹ؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پہ کیا بھیجا تھا؟
ان کے اوپر جب شروع میں حضرت ہود علیہ السلام نے جب بہت ان کو کہا، تبلیغ کی، نہیں مانے، تو پھر ان کے اوپر قحط آ گیا تھا، اور پھر قحط آنے کے بعد بادل، اتنی گرمی تھی کہ بادل، قحط آئے نا، فصلیں سوکھ گئیں، ان کے جانور جو ہے، پانی ختم ہو گیا، تو انہوں نے دیکھا کہ بادل، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کالے بادلوں کو حکم دیا کہ ادھر چلو جاؤ اور وہاں پہ جا کے برسو۔ اب اس کو جہاں بھی آپ لوگوں نے اپنی امیجنیشن پہ لے کے جاؤ اس کو، وہاں پہ بارش کیسے برسی، وہاں پہ جب بادل دیکھے نا لوگوں نے تو بھاگے اس خوشی سے کہ بادل آگے، بادل آگے، کیونکہ ٹھنڈ آ گئی، بادل آئے ہیں، برسیں گے، اور اس کے بعد کیا ہوگا، ہماری فصلیں پیدا ہوں گی، ہمیں پانی ملے گا، زندگی پھر سے رواں دواں ہو جائے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی بادل کو حکم دیا تھا کہ پھٹ جاؤ، اور وہی بادل جو تھا، ان پہ 7 راتیں اور 8 دن آندھی چلی تھی، اور یہ سارے کے سارے کہتے ہیں اتنے ستونوں والے کی طرح تھے نا، کہ جیسے درخت ہوتے ہیں نا، لمبے کھجوروں کے درخت ہوتے ہیں، ایسے کہتے ہیں کہ اکھڑے ہوئے جیسے پڑے ہوئے، اس طرح سے یہ اٹھا کے اوپر سے نیچے پھینکا تھا ان لوگوں کو۔ اللہ اکبر۔ اب آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَثَمُودَ الَّذِينَ، اور عاد نے، یا میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ادنی میں، ارم جو تھے نا، ادنی کے بیٹا ایک تھا جو شداد کے بارے میں بھی ہم نے سنا تھا نا، کہ اس نے دنیا میں جنت بنائی تھی، اور اس نے کیا کہا تھا کہ ہاں جنت کی بات کرتے ہو کہ ایسی ہوگی ایسی ہوگی، تو میں دنیا میں بنا دیتا ہوں۔ تو اس نے پورا ایک شہر کریٹ کیا تھا، آپ کو پتہ ہے، جس میں اس نے، کہتے ہیں کہ ایسا تھا کہ سونے اور چاندی کی اینٹیں اس پورے محل میں، اور پورا شہر بیسیکلی بنایا نا، اور اس کے اندر زمرد و یاقوت کے ستون تھے، اور بجری کی جگہ جیسے وہ زمین پہ نا اس نے موتی بچھائے ہوئے تھے، اور محل کے ارد گرد، ہر محل جو تھا نا اس کے ارد گرد جو نہریں رواں تھی نا، وہ جواہرات سے ان کو لگی ہوئی تھی، اور ان کے اوپر پانی بہ رہا تھا۔ وہ ایسی اس نے جنت کریٹ کی تھی، اور جب وہ بن گئی تھی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کیا ہوا تھا، یہ دیکھنے کے لیے آیا تھا، یہ جا نہیں سکا تھا وہاں پہ، ابھی یہ کچھ دور ہی تھا، آتا ہے 18 میل، اگر ہم آج کی اس میں دیکھتے ہیں، کچھ ایسے آتا ہے کہ اتنی دور تھا کہ آسمان سے ایک چنگاڑ ہوئی تھی۔ چنگاڑ اسی کو کہتے ہیں نا کہ کوئی زلزلہ کی طرح کی چیز ہوتی ہے، یا پھر جو بھی، اب آپ سوچیں کہ طوفانی ہوائیں بھی چلتی ہیں تو آواز آتی ہے تو ہم کتنا ڈر جاتے ہیں، یا پھر کڑک ہوتی ہے بجلی کی، اس طرح سے تھا، تو یہ سارے مر گئے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، دیکھیں، میں سوچتی ہوں کہ یہ ان کے پاس کس ذات کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتیں تھیں کہ پورا شہر اس طرح سے بنا دیا۔ ہمارے تو وہ جو حکومت میں لوگ ہوتے ہیں، ایک انگوٹھی چوری کرنے پہ ہی پکڑے جاتے ہیں بیچارے، تو لگتا ہے کہ اتنی بڑی بڑی چیزیں ہیں۔ تو اب جو بھی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم کرے، مذاق کر رہی ہوں۔ اچھا جی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ، اور سمود والے جو تھے نا، وہ کیا کرتے تھے، تراشتے تھے چٹانوں میں وادیوں چٹانوں کو وادیوں میں۔ اب یہ دیکھیں، اتنی بڑی، اتنی طاقت والی قوم تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، یہ اس کے بعد چچا تائی کے جیسے ہوتے نا اولاد کے، اب یہ دوسری قوم کی اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بات کر رہے ہیں کہ چٹانیں، اب دیکھیں، اب ذرا پہاڑوں کو دیکھیں کہ کیسے ابھی بھی ان کے وہ گھر جب ڈسکور ہوئے ہیں تو کہتے ہیں پہاڑوں کے اندر 100 کمروں کے گھر بنے ہوتے تھے،